अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान। रमज़ान के महीने में जो दर्स दिया जाता है सब्र और इस्तिकामत तहम्मुल का, उसके बिल्कुल उल्ट हो रहा है। चाहे सियासतदान हों, चाहे सहाफ़ी हों, जजेस हों या कोई भी हो, सब्र और इस्तिकामत का दामन हाथ से छूटता नज़र आ रहा है। हमने देखा सेनेटर निहाल हाशमी मुस्लिम लीग नून हुक्मरान जमात के, उन्होंने एक बड़ी धमकी आमेज़ तकरीर की जिसका हदफ अदलिया और JIT के वो अरकान थे कि जिन्होंने पनामा केस के अंदर तहकीकात का ज़िम्मा उठा रखा है। और आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब निहाल हाशमी को तलब किया गया तो मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान की तरफ से भी कुछ उस तरह सब्र का मुज़ाहरा नहीं किया गया या तहम्मुल का, जैसा कि जजेस साहिबान के लिए अमूमन तवक्को की जाती है कि उन्हें करना चाहिए। हमने देखा कि मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान ने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब होकर कहा कि हुकूमत वक्त एक सिसिलियन माफिया की मानद बनती जा रही है। वो इसलिए कि कोई और बच्चों को और घर वालों को धमकी नहीं देता, ये धमकियां सिर्फ सिसिलियन माफिया ही देता है। अटॉर्नी जनरल ने इसकी तरदीद करने की कोशिश की, मगर उसके साथ निहाल हाशमी भी बतौर मुल्ज़म वहाँ मौजूद थे। उनको भी तौहीन अदालत के शोकास नोटिस का जवाब जमा कराने का हुक्म हो चुका है। मगर आज जिस अंदाज से सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई हुई और जो समाअत हुई, तो यकीनी तौर पे कुछ सवाल उठेंगे और उठ रहे हैं। ख़ासकर जो एक स्टोरी अखबारात की ज़ीनत बनी, व्हाट्सएप टेलीफोन कॉल के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ने सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सरबराह से बिलाल रसूल नामी एक अफसर को पनामा केस की तहकीकात करने वाली JIT में शामिल करने के लिए नाम भेजने को कहा। और ये कोई अदालती हुक्म नहीं था, कोई तहरीरी ख़त नहीं था रजिस्ट्रार का, एक टेलीफोन कॉल थी और एक व्हाट्सएप कॉल थी, जो आम तौर पे इसलिए की जाती है कि पाकिस्तान में वो कॉल शायद मॉनिटर नहीं हो पाती। और उस कॉल के हवाले से आज एक मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस एजाज़ अफसल ने कहा कि JIT का इंतखाब करना सुप्रीम कोर्ट का कानूनी हक़ था और अख्तियार था, और इसलिए अगर ये रजिस्ट्रार ने ये कॉल की भी है और सुप्रीम कोर्ट की इजाज़त से और उनके हक़ के मुताबिक की है, तो तब भी जो है ये कोई गलत बात नहीं। जस्टिस एजाज़ अफसल ने इस बात की तस्दीक की कि ये कॉल ज़रूर की गई थी, मगर ये कानून के मुताबिक और सुप्रीम कोर्ट ने अपना अख्तियार इस्तेमाल करते हुए ये कॉल की। इसके बावजूद चंद नंबर कानूनदान, उनसे जब हमने बात करने की कोशिश की तो वो मुस्करा दिए और कोई भी कमेंट देने से इनकार किया। तो हमने भी कुछ जानने की कोशिश की कि आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है। और आज जो निहाल हाशमी के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई और व्हाट्सएप कॉल के हवाले से जिन खबरों के ऊपर जो मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान ने अपना रद्द-ए-अमल दिया, वो किस हद तक उस ज़ाब्ता कार में आता है जो ज़ाब्ता कार कानून, आइन और ख़ासकर रमज़ान के महीने का होना चाहिए। इसी पे आज हम बात करेंगे। मेहमानों का तारफ़ कराते चलें। हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर हामिदुल हक खलील साहब, रुकन कौमी असम्बली हैं, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। उनके साथ सेनेटर डॉक्टर करीम अहमद ख्वाजा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और उनके साथ चौधरी असदुर रहमान, रुकन कौमी असम्बली, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है। हमें कुछ देर में ज्वाइन करेंगे जियो टेलीविज़न के सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर सीनियर जर्नलिस्ट अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी भी हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन करेंगे। मगर पहले आपको सुनाते हैं कि आज जब हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए तो कमरा अदालत में तो उनको बोलने का मौका नहीं मिला, मगर जब बाहर मीडिया के सामने आए तो भी उन्होंने कुछ बुनियादी सवालों का जवाब देने से कुछ इस अंदाज में एतराज़ किया। मैंने ना अदलिया कोई और ना JIT के बारे में बात की। मैं समझता हूँ कि वो एक सियासी कारकुन, और वो मैं किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में या किसी टॉक शो में नहीं था। इट वॉज ए स्वीपिंग स्टेटमेंट अगेंस्ट ऑल दोस माइंडसेट। मैं समझता हूँ कि मैं सबसे बड़ा अदलिया के
सुपरमेटी का चैंपियन हूँ, डिफेंडर हूँ। सर आप शर्मिंदा हैं या नहीं? माफी मांग रहे हैं? मैं हर इदारे के पाकिस्तान को मैं इस्तेहकाम देखना चाहता हूँ। आप शर्मिंदा हैं या नहीं, और क्या खैर मशरूत माफी मांग रहे हैं? बिल्कुल मुझसे कोई बयान नहीं दिलवाया गया है। ये इस तरह की तोहमत नहीं लगानी चाहिए कभी किसी को। अल्लाह को जवाब दे, अल्लाह देख रहा है, तोहमत नहीं लगानी साहब आप अभी भी शर्मिंदा हैं या नहीं है? बिल्कुल नहीं पता था। या नहीं है? शर्मिंदा हैं या नहीं है? मतुल्ला जान साहब, अल्लाह की पनाह हम और आप सबको तलब करनी चाहिए। चलिए आप शर्मिंदा नहीं है, माफी मांगेंगे। शर्मिंदा हैं या नहीं इसका कोई जवाब नहीं, और बज़ाहिर लग भी नहीं रहे थे कि निहाल हाशमी अपने बयान पर, अपने किए पे शर्मिंदा हैं। देखते हैं तौहीन अदालत के कानून के मुताबिक तो मुल्ज़म किसी भी मरहले पर गैर मशरूत माफ़ी मांग सकता है, फिर ये अदालत के ऊपर होता है कि वो इस माफ़ी को तस्लीम करती है या नहीं। अपोजिशन लीडर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद खुर्शीद शाह ने भी निहाल हाशमी के धमकी आमेज़ बयान जो कि उन्होंने जजों और JIT के अरकान के लिए दिया था, उसके ऊपर अपने रद्द-ए-अमल का कुछ इन अल्फाज में इज़हार किया। जो सेनेटर ने स्टेटमेंट दिया वो आप सबके सामने मैं तफसील में नहीं जाना चाहता, मगर उसमें क्या हुआ यही कि उसको शोकास नोटिस दिया गया या उसकी सेनेटरशिप ली गई। जनाब मैं बिल्कुल वाज़ेह है, हम अपोजिशन बिल्कुल वाज़ेह है कि इसके पीछे हुक्मरान खुद है। हम समझते हैं कि हुकूमत ने अदारों को जो थ्रेट देना था वो दे दिया, मैसेज देना था वो दे दिया, जमीन तंग करने की बात की थी वो हो गई। मैसेज कन्वेड लाउड एंड क्लियर, ये खुर्शीद शाह साहब का मौक़िफ़ है कि पैगाम तो पहुंच गया। और आज जो रद्द-ए-अमल देखने को आया, यकीनी तौर पे यूँ लग रहा था कि शायद निहाल हाशमी की तकरीर ने किसी हद तक किसी पर असर ज़रूर किया है। इमरान खान तहरीक इंसाफ के सरबराह, उन्होंने भी निहाल हाशमी की इस तकरीर के रद्द-ए-अमल में जजों के तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठाई। बड़ा प्लान करके इन्होंने JIT को हिट किया और ये पुरानी इनकी आदत है। ये तो वो लोग हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर डंडों से हमला किया हुआ है नवाज शरीफ के कहने पे। ये जज को खरीदते हैं, अगर जज तैयार नहीं है बिकने के लिए तो फिर उसके ऊपर अटैक करते हैं। ये JIT के ऊपर वही कर रहे हैं, प्रेशराइज दो तरीके होते हैं। माफिया है ना ये, इनके ऊपर बिल्कुल नवाज शरीफ के ऊपर उन्होंने जब गॉडफादर का सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने, सुप्रीम कोर्ट के जज ने, वो ठीक है, निहाल हाशमी ने जो किया है इसका सिर्फ और एक जगह है जेल में, ताकि इबरतनाक सजा मिले। एक पैगाम जाए लोगों के लिए कि आप एक इंक्वायरी हो रही है और आप उनके बच्चों को धमकियां दे रहे हैं कि हाँ ये इस मुल्क में नहीं रह सकेंगे। इससे बड़ा जुर्म क्या है? ये थे तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान। चौधरी असद रहमान साहब, मैं आपकी से ही गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। हम तो गॉड फादर के अल्फाज को कह रहे थे कि शायद वो ठीक नहीं थे, जो 5 जजों के बेंच में जो इख्तलाफी नोट का हिस्सा थे। अब तो जो 3 जजेस थे जिन्होंने आपको नाअहल नहीं करार दिया था, उनमें से भी एक मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस अज़मत सईद शेख ने कहा कि बच्चों को और घर वालों को वो लोग धमकियां देते हैं जो सिसिलियन माफिया के होते हैं। और अटॉर्नी जनरल अशर औसाफ को मुखातब होकर जस्टिस अज़मत सईद शेख ने कहा कि वेलकम टू द क्लब ऑफ सिसिलियन माफिया, कि आपकी हुकूमत को अब एक और जज भी सिसिलियन माफिया कह रहे हैं। तो कुछ एहसास नहीं हो रहा, और फिर हाशमी साहब भी कुछ लग नहीं रहा कि वो शर्मिंदा हैं या गैर मशरूत माफ़ी मांगने के चक्कर में। तो लोग इसको क्या समझें? देखिए जी, पहले तो मैं ये कहूँगा कि निहाल हाशमी साहब ने जो कुछ कहा मैंने टीवी पे ही सुना है, उनकी जो रिकॉर्डिंग, मुझे सुनकर ख़ुद बहुत अफसोस हुआ। और मैं ये समझता हूँ कि हमारी जमात का रिएक्शन भी यही था। मियां नवाज शरीफ साहब का रिएक्शन था वो बहुत स्ट्रॉन्ग है कि उन्होंने उनको पार्टी के ओहदे से भी अलहदा कर दिया है। ये कौन सा ओहदा था बता दें? वो सेक्रेटरी जनरल थे मुस्लिम लीग सिंध के मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल थे, और उनकी रुकनीत भी मुअत्तल कर दी है। सेनेट से भी उनको कहा कि फ़ौरन इस्तीफ़ा दे दिया। और ये उस तरह का इस्तीफ़ा नहीं है जैसे हमारे दोस्तों ने तहरीक इंसाफ वालों ने दिया था। ये वाकई इस्तीफ़ा है जो दे दिया है और मंजूर हो गया है।
تو وہ آج وہ ہاؤس میں بھی نہیں آئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا ریئیکشن لیکن تو تحریک شاید انصاف والوں نے تو احتجاجاً دیا تھا، آپ لوگوں نے مجبوراً دیا ہے ہاشمی صاحب. جی شاید جی یہ فرق ہے. استعفیٰ ہوتا ہے، وہ کوئی احتجاجاً یا مجبوراً نہیں ہوتا. وہ تو بہرحال شرمندگی کا احسار نہیں. میرے خیال میں دیکھیں وہ تو کسی کا ذاتی فعل ہے، ہو سکتا ہے وہ اندر سے شرمندہ ہوں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک شخص کے ایک بہت اب جذبات میں آ کے انہوں نے ایک ایسی بات کی ہے جس کا کوئی بھی دفاع نہیں کر سکتا. اگر جماعت اس کی دفاع کر سکتی ہوتی تو اتنا بڑا ایکشن خود جماعت نہ لیتی. چلیں نہال ہاشمی صاحب نے تو جذبات میں آ کے یہ بات کہہ دی، مگر جو ججز صاحبان، معزز جج صاحبان، جسٹس عظمت سعید شیخ نے اٹارنی جنرل سے کہا ہے کہ آپ کی حکومت سسیلین مافیا ہے، تو اس کے اوپر آپ کیا کہیں؟ میں تو وہاں پر موجود نہیں تھا. بہرحال وہ اگر انہوں نے ساری دنیا پہ چل چکا ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے جہاں سنا انہوں نے یہ کہا، میں نے ٹی وی پہ سنا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اس طرح کی دھمکیاں تو مافیا والے دیتے ہیں، سسیلین مافیا والے، اور آپ نے اس مافیا کے کلب کو جوائن کر لیا. بہرحال وہ اگر ایسا کہا ہے تو میں اس کو بھی سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا بھی جذباتی ایک قسم کا ریئیکشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرا عدالتوں سے اور اس پیشے سے تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نہال ہاشمی صاحب نے، میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کرتا، لیکن میں سمجھتا ہوں کیونکہ بعض اوقات ورکروں کے سامنے، کارکنوں کے سامنے آدمی بعض اوقات جذباتی ہوتا ہے، اور انہوں نے خود تھوڑا سا کہہ بھی دیا ہے کہ نہ میں ٹاک شو پہ تھا، نہ میں پریس کانفرنس کر رہا تھا. یعنی وہ غیر محتاط انہوں نے رویہ اختیار کیا جو انہوں نے نہیں کرنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. میں ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی خورشید شاہ صاحب نے اپنا ریئیکشن تو دے دیا ہے، مگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اس صورتحال کے اندر کیا سپریم کورٹ کوئی ایسا فیصلہ دے سکتی ہے کہ جس سے عدل کا بول بالا ہو اور سپریم کورٹ کی بھی لاج اور ساکھ برقرار رہے؟ کیا صورتحال ہے اس وقت آپ کی نظر میں؟ دیکھیں، اداروں کا ہم نے پیپلز پارٹی نے ہمیشہ احترام کیا ہے، حالانکہ ہمیں سزائے موت بھی آئی ہے ہمارے لیڈرشپ کو، ہم نے خوشی سے وہ چیز ایکسیپٹ کی ہے. اس کے باوجود اس وقت تو خوشی سے نہیں ایکسیپٹ کی تھی. نہیں، مطلب ظاہری بات ہے بھٹو صاحب بھٹو صاحب کو لیکن خوشی سے تو نہیں کیا. نہیں، مطلب یہ کہ مطلب ہم نے ایکسیپٹ کی ہے، وہ احتجاج کے ساتھ. اس کے بعد جو ہے بے نظیر صاحبہ سے جو کچھ ہوا، زرداری صاحب سے جو کچھ ہوا، عدالتوں کے ہم نے چکر کاٹے. ہم نے عدالتوں کے خلاف کچھ بھی جملہ بازی یا کبھی بھی عدم اعتماد کی بات نہیں کی. ابھی بھی ہم چاہیں گے کہ وہ ایک مقدس ادارہ ہے اور صحیح فیصلے کرے. اور فیصلوں میں کیا ہوتا ہے، جب یہ عدالتوں میں جا رہے تھے اس وقت ہم نے کہا تھا، ہماری لیڈرشپ نے، کہ بھئی آپ یہ پارلیمان اور سڑکوں کے فیصلے ہیں، عدالتوں میں مت جائیں. اب یہ عدالتوں میں گئے ہیں، اب کیا ہوتا ہے آگے عدالت کے ججز زیادہ جانتے ہیں. مگر ایسا بھی ہو سکتا ہے ان لائٹر موڈ کہ زرداری صاحب ان دونوں کے فیصلے کرا کر یہ ایک دوسرے کے خلاف کیس واپس لے لے. یہ لائٹر موڈ میں کہہ رہا ہوں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ دیکھیں، نہال ہاشمی نے بہت غلط بات کی، اس کو محتاط رہنا چاہیے تھا، اس نے غلط کیا. اور سسلی مافیا کی اس نے بات کیا جج صاحب نے. اس سے پہلے ایک جج صاحب نے، خسرو صاحب نے، ان کو گاڈ فادر والی جو اٹالین مافیا کیا ہے. بیسکلی ان کی جو مینٹل اپروچ اسی طرح ہے کہ بھئی چھانگا مانگا. کن کی مینٹل اپروچ؟ نون والوں کی، شریف فیملی کی. یا چھانگا مانگا لے دے کر مسئلے حل کر دو، یا جو ہے تھریٹ والی بات. تو اب اللہ کرے ایسی بات نہیں ہو، مگر یہ جو ساری اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی ہے کہ یہ ان سے کلوایا گیا ہے، ایک میسج دیا گیا ہے لاؤڈر وے میں. اب وہ اس میسج کے بعد، اس سے پہلے بھی انہوں نے اپنے سینیٹرز یا منسٹرز کو قربان کیا ہے، اس بار انہوں نے ہاشمی کو قربان کیا ہے. تو یہ آپ جج کے اس ریمارک سے اگری کرتے ہیں کہ سسیلین مافیا، یہ بات جج صاحب نے درست کی ہے؟ اور میرے خیال سے صحیح کی ہے، کیونکہ انہوں نے چھانگا مانگا سے جو عدم اعتماد بے نظیر بھٹو صاحبہ پر ہوا، چھانگا مانگا ہوا، اس میں انہوں نے خریدا ہے، یا خریدا ہے، یا جنرلوں کو بھی انہوں نے جو ہے آصف نواز دوسری طرف بھی تو لوگ اٹھائے گئے تھے نا، نتھیا گلی اور کہاں کا. نہیں، مطلب کہنے کا مطلب یہ ان کا اسٹائل ہے، ان کا اسٹائل یہی ہے. تو اب وہ اسٹائل کے تحت یہ مجبور ہیں، کسی نہ کسی نمونے سپریم کورٹ پہ حملے انہوں نے کیے ہیں. تو اب اس کے بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ان کا ایک اسٹائل ہے یہ. چلیں ٹھیک. انجینئر حامد الحق خلیل صاحب، آپ نے بھی آج کی سماعت سپریم کورٹ کی آپ نے بھی دیکھ لی، اور نہال ہاشمی صاحب تو ابھی بھی جو ہے برملا غیر مشروط معافی کی بات نہیں کر رہے، کوئی شرمندگی کا
इजहार नहीं है। मगर एक बात तो है कि तहरीक इंसाफ ने हमारे अदालती निज़ाम को, हमारी अदालतों को और हमारे जजों को बहुत बड़े इम्तिहान में डाल दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, ये तहरीक इंसाफ ही है कि इस इधर तक ये फिर पाकिस्तान का निज़ाम आ गया और सब अब ऑन द स्क्रीन नज़र आ रहे हैं कि कौन कितना असलियत किसकी क्या है। अगर तहरीक इंसाफ ना होती तो ये तो दोनों आपस में इनका तो मुकमुका हो चुका है और अभी तक है। ये हमें तो बस खामखा मुतहिदा पोजीशन में इस्तेमाल हो रहे हैं। मैं जो समझ रहा हूँ, क्योंकि बजट का इजलास है, टीवी पर नहीं आ रहे हैं तो नहीं आ रहे हैं ना, लेकिन हम इस्तेमाल हो रहे हैं, बाहर बैठे हुए हैं। और हम जो हमें साल में एक मौका मिलता है 7-8 मिनट की स्पीच का, वो भी हमसे मेरे ख्याल में वो टाइम भी हमें नहीं मिलेगा। तो असल बात यह है कि निहाल हाशमी बेचारा तो छठे नंबर पर है। पहले नंबर पे मियाँ साहब ने जब नेब को ललकारा था तो उस वक्त अदालतों ने और आवाम ने और ये सारे लोग खामोश थे। अवामी जलसे में कहा था कि ये नेब ज़रा कंट्रोल हो जाए। फिर उसके बाद जब ये सिलसिला शुरू हो गया और पानामा का किस्सा शुरू हो गया तो साद रफ़ीक साहब ने भी कहा कि हम लोहे के चन्ने हैं। तलाल चौधरी कहता है कि एफ एंड बट में फैसला नहीं होना चाहिए। ये धमकियाँ नहीं थी तो और क्या था। फिर उसके बाद ये मशाहिदुल्लाह सैयद साहब ने भी जो है ना आर्मी के ऊपर सही, तो इसको रोकने वाला टोकने वाला कोई नहीं था। वैसे छोड़ते तो आप लोग भी नहीं है किसी को। तो हम देखो जी, हम तो नए पुराने, हम तो नए हैं, हम तो 20 साल पार्टी है। आपको इजाजत नहीं, हम तो सीख रहे हैं। और हमने इन्हीं के मतलब है कि इनकी गलतियों को देख देख कर हमने जो सीखा है हमने उसके सामने रख दिया है कि ये साहब आप रोटी को चोची तो नहीं कहते। नहीं चोची नहीं कहते, लेकिन ये हमें कह रहे हैं ना कि तुम क्रिकेट खेलो। मियाँ साहब भी कहते हैं कि क्रिकेट खेलो, तुम्हारा ये काम नहीं है। तो हमारा ये काम था कि अभी आज हसन नवाज साहब कहता है कि मुझे 2 घंटे वैसे ही बिठाया और 4 घंटे मुझे। अब पहली बार तो तुम अदालतों में आए हो, जीएटी में आए हो, इसके बाद अदालत में जाना है। वैसे आपके बहुत से लीडर तो अदालत जाते भी नहीं है। नहीं, हमारे लीडर इंशाल्लाह तैयारी कर रहे हैं, आ जाएंगे। हम खुद इस हक में है कि जाए। अच्छा, ये बताएं ना कि क्या निहाल हाशमी साहब ने ये जो बयान दिया है, आप समझते हैं कि इस बयान का हमारी अदलिया पर असर हो चुका है? असर अगर ना होता तो ये मोटो एक्शन लेते और ये जो शोकाज नोटिस देते। और मेरा ख्याल है कि उसको तो क्रिमिनल केस पे ये डालकर इसको 5-6 साल तो सीधा कैद होना चाहिए। इसके बाद आप समझते हैं कि अदलिया जो है पनामा केस का सही फैसला कर पाएगी? तो यार जेआईटी पे डिपेंड है, जेआईटी जो रिपोर्ट करेगी। जेआईटी तो फिर सरकारी मुलाजिम लोग हैं ना, तो आपके ख्याल में जेआईटी दबाव में आ जाएगी? सरकारी मुलाजिमीन भी बड़े ईमानदार लोग हैं, इस मुल्क से साथ प्यार करने वाले हैं। आपके ख्याल में इस धमकी का कोई असर नहीं होगा? धमकी का कोई असर नहीं पड़ेगा। बिल्कुल सीधा नॉर्मल तरीके से वो अपना रिपोर्ट पेश करेंगे कि हसन नवाज साहब जो है ना मनी ट्रेल भी पेश नहीं कर रहे और कतरी लेटर का जस्टिफिकेशन भी नहीं हो रही है। तो बस जब नहीं हो रही है तो फैसला तो अदालत ने करना है। ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। बहुत से मामलात अल्टीमेटली जुड़े हैं एक दूसरे के साथ। पनामा जेआईटी के गिर्द सब चीज़ें हो रही हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद फिर हम उस व्हाट्सएप कॉल का भी जिक्र करेंगे जिसके बारे में हमारे आज एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने कहा कि हाँ वो कॉल हुई थी और वो रजिस्ट्रार ने की थी और सुप्रीम कोर्ट की हदायत पर रजिस्ट्रार ये कॉल करने का मजाज था और ये अख्तियार है सुप्रीम कोर्ट का कि वो किसी को भी चुने और किसी का भी इंतखाब करे जेआईटी बनाने के लिए। क्या यही वो बात है? एक कॉल जो रजिस्ट्रार की तरफ से अखबारी इत्तलात के मुताबिक की गई, जिसके बाद सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन की जानिब से बिलाल रसूल नामी एक अफसर को जेआईटी में नामजद किया गया और ये नाम रजिस्ट्रार की तरफ से व्हाट्सएप टेलीफोन कॉल के ज़रिए सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के सरबराह को दिया गया था, जिसका इजहार उस ख़त में भी किया गया है। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के सरबराह के उस ख़त में, जो कि अब अखबारात में भी शाया हो चुका है। आज जस्टिस एजाज अफसल ने कहा कि ये टेलीफोन कॉल उन्होंने तस्दीक की कि ऐसा हुआ है और कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट का और रजिस्ट्रार का ये कानूनी अख्तियार था कि वो ऐसा करते। मैं मुख्तसरन सिर्फ ये आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट के 5 जजों के बेंच ने जब पनामा के हवाले से फ़ैसला दिया था तो उसमें जो पैरा 3 था, जो कोर्ट ऑर्डर था, उसमें कहा गया था कि जो मज़कूरा महकमों और इदारों के सरबराहान हैं वो अपने नाम, अपने अफसरान के नाम जो हैं वो जेआईटी के लिए 7 दिन के अंदर भेजेंगे, जो कि चैम्बर के अंदर नामिनेशन और अप्रूवल मंजूरी के लिए चैम्बर के अंदर रखे जाएंगे। यानी नामजदगी का भी एक अख्तियार इदारों के सरबराहान को दिया गया था और फिर मंजूरी का अख्तियार जो है जजेस साहिबान को दिया गया था। मगर आज जस्टिस एजाज अफसल साहब का ये कहना था कि जजेस के पास भी ये कानूनी अख्तियार है कि वो कोई भी नाम जेआईटी में शामिल कर सकते थे, मगर फिर इसके लिए व्हाट्सएप टेलीफोन कॉल की
प्राइवेटली और बगैर किसी तहरीरी हुक्म के ये अहकामात की क्यों ज़रूरत पड़ी? ये वो सवाल है जिसका जवाब हम हासिल करने के लिए हमें टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है जनाब अली ज़फ़र ने, जो कि एक सीनियर कानूनदान हैं और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक़ सदर भी रहे हैं और पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर भी रहे हैं। अली ज़फ़र साहब, आप कैसे देखते हैं, क्या ये बज़ाहिर 5 जजों के उस हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं जिसमें नामजदगी के अमल को मंजूरी के अमल से अलहदा बयान किया गया था और नामजदगी का अख्तियार इदारों और महकमों के सरबराहान को दिया गया था? आज जस्टिस एजाज अफसल ये कह रहे हैं कि ये अख्तियार सुप्रीम कोर्ट का है कि वो किसी भी नाम को JIT में शामिल कर ले और ख़ासकर टेलीफोन कॉल के ज़रिए बगैर किसी तहरीरी हदायत के। आप क्या कहते हैं? देखिए जी, इसका एक्सप्लेनेशन मेरा ख्याल है ये जो न्यूज़ आइटम है न्यूज़ अखबार में आया कि इसमें ये कहा गया है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने कुछ ओरली ज़ुबानी तौर पे नाम मांगे, तो ये यहाँ तक मेरा ख्याल है एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी रजिस्ट्रार साहब को और की डिमांड पब्लिक की दुरुस्त है कि सुप्रीम कोर्ट सारा ओपनली ट्रांसपेरेंसी और तहरीरी तौर पर चाहिए, तो उस हद तक तो मेरा ख्याल है एक एक्सप्लेनेशन जरूर आनी चाहिए। मगर अली ज़फ़र साहब आपकी आवाज़ थोड़ी कट रही है, अगर किसी मुनासिब जगह पे आप खड़े हो जाए। मगर सवाल ये पैदा होता है कि आज जस्टिस एजाज अफसल ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि ऐसा हुआ और रजिस्ट्रार की तरफ से बिलाल रसूल का नाम गया और जस्टिस एजाज अफसल का ये कहना है कि ये हमारा अख्तियार था। तो आप समझते हैं कि 5 जजों के बेंच ने जो हुक्म दिया था कि महकमों के सरबराहान जो हैं वो नाम भेजेंगे, तो क्या ये उस 5 जजों के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं? अगर आज मज़ीद जज साहब ये तस्लीम कर रहे हैं कि हमने ये नाम डलवाया, नामजदगी के अमल में मुदाखलत नहीं है क्या ये? नहीं, देखिए मेरा ख्याल तो ये है कि ये प्रोगेटिव या ये जो जिसने तश्कील देनी थी वो तो सुप्रीम कोर्ट ने ही देनी थी मेंबरान को, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जिस तरीके से व्हाट्सएप पे कॉल हुई और उसके बाद वो उसका तहरीरी कोई सबूत नहीं था, ये तरीका मुनासिब नहीं मुझे लगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जब भी कोई किसी भी अदारे के साथ किसी किस्म का कॉरेस्पॉन्डेंस करता है या कोई रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के जज साहब के हुक्म को कम्युनिकेट करता है, किसी तक पहुंचाता है, तो ये सारा कुछ तहरीरी होता है जी और बाकायदा ट्रांसपेरेंट तरीके से होता है। तो ये जिस तरीके से हुआ उस तरीके में वो गलत था। इंटेंशन या नीयत मुझे नहीं लगता कोई ऐसी इसमें। मगर अली ज़फ़र साहब, यही वो मौसूफ हैं बिलाल रसूल जिन पे मुस्लिम लीग नून की तरफ से और ख़ासकर हुसैन नवाज़ की तरफ से, उनके वकीलों की तरफ से शदीद एतराज़ भी किया जा रहा है। तो आपके ख्याल में एक ऐसी सूरत हाल में क्या किसी सुप्रीम कोर्ट को या उसके रजिस्ट्रार को टेलीफोन के ज़रिए सरकारी महकमों के सरबराहान को किसी किस्म के हदायत जारी करने का अख्तियार है टेलीफोन के ज़रिए? मैं तो इससे ज़्यादा आगे बढ़ के कह रहा था कि किसी भी सूरत में ज़ुबानी किसी किस्म की कम्युनिकेशन नहीं होनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। ये जब भी चूंकि जुडिशल प्रोसीडिंग्स का हिस्सा होता है, तो जुडिशल प्रोसीडिंग्स का हिस्सा हमेशा बाकायदा तहरीरी तौर पे अगर रजिस्ट्रार के थ्रू कोई जज साहब की जजमेंट कम्युनिकेट करनी है वो भी तहरीरी तौर पे, अगर कोई इंस्ट्रक्शन या डायरेक्शंस देनी है किसी ऑन गोइंग केस के बारे में वो भी रजिस्ट्रार साहब को तहरीरी तौर पर ही करना चाहिए। सही। तो ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है और मैं तो इस केस के अलावा भी बात करता हूँ कि ये ओरल या जुबानी या टेलीफोनिक डायरेक्शन देना ही गलत है। तो अब अगर ऐसा हुआ है तो फिर इसका क्या कानूनी नताइज होने चाहिए? क्या जजेस साहिबान को ये गलती अपनी तस्लीम करनी चाहिए और अगर वो ऐसा करते हैं तो फिर इसके लीगल कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? नहीं, मेरा ख्याल इसको आप इतना सीरियस ना ले लें। ये एक प्रोसीजरल लैप्स के तौर पे आप इसको देखें। इसमें कोई नीयत खराब बिल्कुल नहीं थी या कोई शक करने वाली बात नहीं है। ये एक तरीक़ेकार अपना लिया गया
جو کہ مناسب نہیں تھا. مگر علی ظفر صاحب جب معزز جج صاحبان اس پروسیجر لیپس کو بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ ہوا 100% درست ہوا، تو پھر ایسی صورت میں کیا تاثر لیا جائے اس تمام عمل کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ بات آپ کی جہاں تک ہے کہ کیا عمل کیا کیا جائے یا اس کا رزلٹ کیا ہوگا، وہ تو میں کلیئر ہوں کہ کوئی رزلٹ نہیں اس کا ایسا کہ آپ اگر یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ جے آئی ٹی کے جو ممبر ہیں ان کو تبدیل کر دیا جائے، تو وہ تو آلریڈی سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا جج صاحب نے جوڈیشل سائڈ پہ کہ وہ نہیں کرنا، تو ایسا تو نہیں ہوگا. اب بہرحال باقی آپ یہ کہیں کہ ایسا طریقہ کار غلط اپنایا گیا اور اس کے لیے ایکسپلینیشن دی جائے، وہ ایکسپلینیشن بالکل رجسٹرار صاحب کو تحریری طور پہ دینی چاہیے. بہت شکریہ علی ظفر ایڈوکیٹ. ہمیں بتا رہے تھے کہ واٹس ایپ کال کا جو معاملہ ہے محض ایک پروسیجرل بے ضابطگی ہو سکتی ہے، مگر شاید اس کو اتنی زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے. انجینئر حمداللہ خلیل صاحب میں آپ سے ہی آغاز کروں گا، پھر اینڈ جو ہے چودھری اسد الرحمان صاحب کی طرف جائیں گے. آپ کے خیال میں جو واٹس ایپ کال کا معاملہ ہے، یہ جس طریقے سے اخبار میں آیا اور رجسٹرار نے ٹیلی فون کے اوپر جس طریقے سے ایک نام ایڈ کروایا جس کی آج سپریم کورٹ سے تصدیق بھی ہو گئی، تو یہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا؟ اس کا کوئی معاملہ ایسا نہیں ہے کہ جس سے ادارے کے اوپر کوئی سوال اٹھے؟ دیکھیے جی، ابھی کوشچن یہ ہے کہ یہ واٹس ایپ کی خبر یہ نیوز میں جو اپنے آپ کو بڑا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں، ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ تجھے کس نے دیا. اچھا، یہ خبر ویسے درست ہے یا غلط ہے؟ یہ درست ہے یا غلط ہے یہ اور بات ہے، لیکن یہ خبر اس کو دیا کس نے؟ یہ بھی حکومت نے دیا ہے، یہ نہال ہاشمی کے گروپ نے دیا ہے. خبریں تو ملتی ہیں حکومت سر جی، آپ کو کیوں نہیں کوئی ملی؟ خیبر پختونخوا حکومت سے جاری کرتا ہے، کوئی پیپل پارٹی کی حکومت سے جاری کرتا ہے، کوئی نون لیگ کی حکومت، صوبوں میں آپ کی حکومت، آپ خبریں نہیں جاری کرتے. میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کا چینل رینکنگ میں تھوڑا سا کم ہوگا تو آپ کو یہ خبر نہیں ملی. نہیں، خبر دیکھیں، خبریں تو ساری حکومتیں جاری کرتی ہیں نا. تو مجھے یہ بتائیں کیا یہ مناسب تھا رجسٹرار نے جو کیا؟ آپ بطور سیاستدان اور کیا کہتے ہیں؟ مناسب اس لیے تھا اس دور میں کیونکہ ہر کوئی جو ہے نا بات وہ چھپ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی اس کو لیک آؤٹ کر دیتے ہیں نا، جس طرح ڈان لیکس. تو اب انہوں نے کہا کہ چلو ٹیلی فون پہ کیا کرنا ہے، وہ بھی مشکوک ہے تو یہ واٹس ایپ پہ یہ نام لے لو، تو کیا ہوگا. لیکن اب عدالتوں پہ اتنا بوجھ ہم نے ڈال دیا ہے کہ اس بوجھ کے تلے اب مطلب ہے کہ بیچارے 25-30 ہزار کے مقدمات تو پڑے ہیں، اس کا تو کوئی سنائی، بیچارے لوگوں کی، بیچارے عوام کی، ان کی جو مقدمے پڑے ہیں وہ تو بس وہ 20 لاکھ کے قریب پورے پاکستان کی عدالتوں میں. اور ہم آئے ہیں اس بات پر، یہ 4 دن کا مقدمہ تھا اور 14 مہینے کا کر دیا. بس میاں صاحب کے پاس گھر کے ثبوت نہیں ہے تو بس نہیں ہے، پکڑو. چلیں ٹھیک ہے، ثبوت نہیں ہے تو نہیں ہے، پکڑ لو، بس پکڑ لو. اس لیے کہ بغیر ثبوت کے پکڑ لو. 4 فلیٹ اس کے لندن میں ہے تو کس کے ہے؟ پاکستان میں کسی کے بھی نہیں. ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. بس وہ ثبوت کے تو 4 مہینے دے دیے نا یار، بیٹے کو سمیت دے رہے آج تک، تو وہ جب نہیں دے رہے تو بس ابھی تو اس کو ختم کرنا چاہیے. جی خواجہ صاحب، افتخار محمد چودھری صاحب کا دور پاکستان پیپلز پارٹی نے دیکھا اور میں نے بھی بطور کورٹ رپورٹر دیکھا، بڑا سخت دور تھا پیپلز پارٹی کے لیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج کا جو دور ہے وہ شاید سپریم کورٹ کے لیے زیادہ سخت ہے اور اس کو اپنے ساکھ بچانے کے لیے بہت محنت اور تگ و دو کرنی پڑے گی؟ ہاں نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ افتخار چودھری تو بائسڈ ہو گیا تھا اور اس نے ایسی کم تیسی کر دی پیپلز پارٹی کی. ہم چاہتے ہیں کہ ادارے سموتھلی کام کریں اور جو ایمبیٹ ان کا ہے اس کے تحت چلیں. دیکھیں، یہ اس طرح آپ لیں کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت گئی تو ضیاء الحق نے اپنی مرضی سے کسی جج کو اس نے زوری زبردستی گھر بھیج دیا، کسی کو جو ہے بیمار کر دیا، کسی کو چھٹی دے دی اور اس نے اپنی مرضی کے فیصلے لیے. تو ابھی بہت میچور دور ہے اور میرے خیال سے اداروں کو چاہیے، عدالتوں کو چاہیے کہ وہ اس کی اپنی انٹیگریٹی قائم رکھے اور فیصلے اکارڈنگ ٹو دا لا ہو اور کسی بھی پارٹی کو ایسا فیل نہیں ہو کہ ان سے زیادتی ہوئی ہے. آپ کے دور میں اعتماد ہے، آپ کے دور میں ہم عموماً رپورٹ کرتے تھے کہ چیف جسٹس برہم، افسران کی سرزنش. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی کسی حد تک افتخار محمد چودھری کی روایات جاری ہیں؟ دیکھیں، انسانی نیچر ہے کہ انسان
गर्मी सर्दी होती रहती है, और ख़ास कर रमज़ान के महीने में। हाँ होती रहती है, मगर एक एहतियात से काम लेना चाहिए। हमें एहतराम है अदालतों पर, जजेस पर, बड़े इदारे हैं, और रमज़ान शरीफ तो दर्स ये देता है कि नॉर्मल रहें। जंगें भी रही हैं उस ज़माने में, मगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नॉर्मली चीज़ें चलाते रहे हैं, और उन्होंने दर्स भी यही दिया है इस्लाम और एहतियात से किसी पार्टी को ग्रीव नहीं होना चाहिए। एग्रीव नहीं होती। चौधरी असद रहमान साहब, आज जस्टिस एजाज अफसल जो बेंच की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जान सबसे कीमती चीज़ होती है और हम अदालत की इज़्ज़त और वक़ार अपनी जान देकर भी बचाना जानते हैं और हम देंगे, वो बचाएंगे। तो आपके ख्याल में हमारी अदालतें जो हैं वो अपने इज़्ज़त और वक़ार के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी भी देती रही हैं या दे सकती हैं या दे रही हैं? मेरे ख्याल में जी अदालतों को और ये माजी की तारीख़ में भी हुआ है, बाज़ात जजों ने, काजियों ने अपनी जान की परवाह नहीं की और कुर्बानियाँ दी हैं, और इंसाफ के लिए देनी चाहिए। तो अगर ये इंसाफ के तकाज़ों के लिए वो किसी भी ऐसे देखें कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में भी जजों को नज़रबंदी भी 5 माह के लिए, 5.5 माह के लिए अपने बच्चों के साथ नज़रबंदी भी काटनी पड़ी और नौकरियों से भी हाथ धोए उन्होंने। तो ये कुर्बानियाँ तो देनी पड़ती हैं, लेकिन मैं समझता हूँ जी, परवेज़ मुशर्रफ की आपने जो मिसाल दी, तो आज जस्टिस अजमत सईद शेख ने कहा कि जजों के घर वालों और बच्चों को तो धमकियां परवेज़ मुशर्रफ के 3 नवंबर के मार्शल लॉ में भी नहीं दी गई, ये जो आपकी हुकूमत के दौर में हुकूमत ने नहीं दी। मैं फिर इसकी वजाहत करूँगा, बल्कि हमारी जमात ने और नवाज शरीफ साहब ने तो मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा इस पर सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार किया है। एक वर्कर जो होता है, जो साथी हो, जिनको उन्होंने इतनी अहमियत दी कि वो उन्होंने सिंध से उठा के, कराची से, उनको पंजाब की तरफ से सेनेटर बनवाया। वो इतना उनका करीबी एक साथी था, लेकिन फौरी तौर पर सेनेट के उनकी मेंबरशिप से भी उनको कहा इस्तीफा दें, उनको पार्टी की रुकनीत भी मुअत्तल कर दी, और उनकी सेक्रेटरीशिप थी, वो सेक्रेटरी थे सिंध मुस्लिम लीग के, और उनको भी वहाँ से हटा दिया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये किसी जमात का, ये मैं तो बिल्कुल सोच भी नहीं सकता कि कोई जमात या कोई क़यादत इस तरह सोच सकती है कि किसी के बच्चों को धमकियाँ दे। किसी को भी नहीं धमकी देनी चाहिए, बल्कि ये तो धमकी देना ही वैसे ही अखलाकी तौर पर भी और कानूनी तौर पर भी। ठीक है, एक छोटी सी हम ब्रेक लेंगे। हमें जियो न्यूज़ अदालत की कार्रवाई और व्हाट्सएप की अखबारी स्टोरी के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट के रद्द अमल पर चौधरी असद रहमान साहब, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये जो कुछ भी हो रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं और सियासतदान भी धमकियां देने में लगे हुए हैं, इसकी बुनियादी वजह क्या हो सकती है? क्या पनामा का केस ऐसा केस था कि जिसके ऊपर इस किस्म का रद्द अमल आना चाहिए, रिएक्शन आना चाहिए? मैंने तो मतीउल्लाह जान साहब आपके कई प्रोग्रामों में ये कहा है कि ये मामला पार्लियामेंट में ही हल हो जाना चाहिए था, ये अदालतों में नहीं जाना चाहिए था। लेकिन अब बदकिस्मती से ये मामला अदालतों में चला गया है। तो देखें, जो कौम है वो तकसीम हो जाती है, क्योंकि हर सियासी जमात की फॉलोइंग होती है। इमरान खान साहब की फॉलोइंग है, नवाज शरीफ साहब की फॉलोइंग है, और वो तकरीबन इस वक्त मुल्क के हर दिल अजीज तरीन अदालतों में तो कोई मामला नहीं आना चाहिए। हाँ जी, अदालतों में तो कोई मामला नहीं जाना चाहिए। उस मामले में अगर कोई मामला सियासी हो, सियासी प्लेटफॉर्म पे हल हो जाए, तो वहाँ दुनिया में बहुत सारे लोग जो अदालतों में, पार्लियामेंट्स में ये इस मामले को हल कर देते हैं। चलें जी। अच्छा कयूम, थैंक यू, आपने हमें ज्वाइन किया, थोड़ा लेट हुए मगर देर आए दुरुस्त आए। ये बताएं कि आज जो खासकर निहाल हाशमी साहब थे, उनको बोलने का भी मौका नहीं मिला, और उन्होंने बाहर आके भी ये नहीं कहा कि मैं गैर मशरूत माफ़ी का तलबगार हूँ या मैं शर्मिंदा हूँ उस बात पे, और बयान उनका बहुत सख्त था, धमकी आमेज था। इसको क्या मतलब लिया जाए? देखिए मतीउल्लाह जान के वो बयान जो है उसको किसी भी तरह से कोई भी जी शऊर आदमी उसको ठीक नहीं कह सकता, लेकिन बहुत सारे सवालात पैदा हो जाते हैं ना कि एक तरफ अजीब सी सूरत नहीं आपको हुकूमत की हिकमत अमली लगती कि 100 गंडे भी खाओ तो 100 छितर भी खाओ। मतलब जीआईटी में पेश भी हो रहे हैं और फिर उसके बाद इस किस्म की बातें भी कर रहे हैं, और फिर अपोजिशन और वो सारी सब जगह जलील भी हो। मतलब ये किस किस्म की स्ट्रेटजी है? मेरा ख्याल है कि कोई जी शऊर ये स्ट्रेटजी नहीं बना सकता है। अच्छा, अब ये आप कह रहे हैं निहाल हाशमी का बयान जी शऊर स्ट्रेटजी का नतीजा है? मेरा नहीं ख्याल है कि वो जी शऊर स्ट्रेटजी का नतीजा या किसी स्ट्रेटजी का नतीजा है। ये मुझे लगता है जरूर ये कोई ना कोई स्ट्रेटजी है। अब ये कौन सी स्ट्रेटजी है अल्लाह ही बेहतर जानता है
کہ مطلب مجھے تو یہ اسٹریٹجی آف وہ لگتی ہے کہ وہ گنڈے بھی کھاؤ تو چھتر بھی یہ کھاؤ. ڈیفینس اینڈ اسٹریٹجکس تو نہیں ہے. اب یہ مجھے نہیں پتا یہ کیا ہے کیا نہیں, یہ آپ نے اعلیٰ نہیں حاجی تو صاحب آپ سے کے خیال میں پوچھئے گا کہ انہوں نے یہ کس کے کہنے. ہم نے تو دیکھا کہ جو بھی توہین عدالت کا ملزم آتا ہے پہلی بار وہ یہ کرتا ہے جی غیر مشروط اچھا, معافی. نہال ہاشمی نے یہ کہا, اس نے یہ کہا کہ جی میرے کہنے کا یہ مقصد نہیں تھا, اور میں یہ مقصد تو واقعی میں خواب میں بھی نہیں سوچ سکتا اس بات کو. اچھا یہ کہا انہوں نے. ہاں تو اس پہ جسٹس عظمت شیخ نے کہا کہ آپ کو خواب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اور جسٹس اعجاز افضل نے ان کو کہا کہ نہیں, آپ نے جو بات کرنی ہے لکھ کے کیجیے گا. ٹھیک ہے. مگر مجھے یہ بتائیں کہوں جو ججز کا ریئیکشن تھا بڑا برہمی کا اظہار تھا اور بڑے میرے خیال میں غصے میں تھے متی اللہ جان صاحبان, وہ بڑا ہی غیر معمولی سی اگر ہم یہ دیکھیں تو ایک بہت اس ساری کارروائی سے اور بہت سارے سوالات اٹھ گئے ہیں کہ اگر نہال ہاشمی نے ایک غلط بات کی ہے تو ججز کی طرف سے آج حکومت کو سیسیلین مافیا قرار دے دینا یا اس سے تشبیہ دے دینا, یہ بھی بہت بڑی ایک میرا خیال ہے کہ کیوں اس طرح کا جو کیس آپ سنیں وہاں پہ آپ کو نہیں اس طرح کا آؤٹ برسٹ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بالکل ہی اگر نہال ہاشمی کو کوئی فرق نہیں رہا ہے تو ادھر سے ایک اور الزام نیا کھڑا ہو گیا کہ وہ حکومت کو سیسیلین جو ہے وہ کہہ دیا. اور پھر جسٹس اعجاز افضل کہہ رہے ہیں کہ ہم جان دے کے عدالت کا وقار بحال کریں گے, اور ہم نے مارشل لا کے دور بھی دیکھے ہیں. اس سب کی کیا تو اگر کسی کی اسٹریٹجی ہے کہ اداروں کو آمنے سامنے لا کے کھڑا کیا جائے تو آج میرا خیال ہے کہ اس کے اندر وہ تھوڑا سا کامیاب ضرور ہو گیا ہے. صحیح ہے کہ انٹیمیڈیٹ کر دیا ہے, انٹیمیڈیٹ کر دیا, جوش دلوا دیا ہے دونوں پارٹیز کو. اب ایک اور اس کے بعد پھر ایک اور بھی معاملہ ہے, وہ واٹس ایپ کال کا معاملہ ہے. جی اس کے اوپر میں جاننا چاہوں گا آپ سے. متی اللہ جان, اب اگر آپ دیکھیں جو پاناما کی ججمنٹ ہے 5 ممبر جج جو آرڈر آف دا کورٹ ہے, اس کے اندر ہے کہ جے آئی ٹی کے ہیڈ ایڈیشنل ڈائریکٹر ایف آئی اے ہوں گے. ٹھیک ہے. اور باقی جو لوگ سربراہ ہیں ان کے نام سربراہان جو ہے اسٹیٹ بینک, ایس سی سی پی, آئی ایس آئی, وہ نامزد کریں جی وہ نامزد کریں, لسٹ بھیجیں گے. اب جب اس کے بعد جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ پاناما بینچ عمل درآمد بینچ بنتا ہے. اس دن آپ ہی کا شاید شو تھا, آپ کے شو میں نے کہا تھا کہ میرے لیے ایک بڑی حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ سیل بند لفافہ ابھی پڑا ہے, وہ کھل رہا ہے, اور ججز نے کہا ہمیں نام جو ہیں وہ ان کے اوپر شکوک کا اظہار کر دیا, اور ابھی لفافہ کھلا ہی نہیں. ابھی وہ لفافہ میرا خیال ہے میں آپ کے پروگرام میں تھا اس دن, آپ نے پروگرام کیا تھا اور میں نے یہ منظرنامہ ایک کیا تھا. اچھا, اب اس کے بعد جو ہے جب ایک نام میرے سامنے آئی نہیں ہے تو میں نے اس کے اوپر عدم اعتماد کیوں کر دیا؟ نہیں, آج جو جج صاحب نے کہا کہ ہمارا اختیار تھا, کیا ان کا اختیار تھا کہ بلال رسول صاحب کا نام ٹیلی فون واٹس ایپ کال کے ذریعے ڈلوایا جائے نامزدگی کے عمل میں؟ متی اللہ جان, یہی تو ایک عجیب اور اچنبھے کی بات ہے کہ یہ بالکل سپریم کورٹ آف پاکستان اس آرڈر کے بعد جے آئی ٹی کے نام دے سکتی تھی, ان کا اختیار ہے, دے سکتے ہیں. تو وہ جو ایک کام کھلے عام کر سکتے ہیں اس کے لیے واٹس ایپ کال کروانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر واٹس ایپ کال تو خفیہ کال کروانے کے لیے ہوتی ہے نا, تو یہ بات جو ہے نا یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہی. اچھا, یہ بات آپ دیکھتے ہیں نا کہ تحریک انصاف کے جو انجینئر حمد الحق صاحب ہیں, انجینئر صاحب دیکھیں آپ لوگوں کا جس طرح کی تحریک ہے یا احتجاج ہے, ایک تو بات حقیقت ہے کہ اس کی وجہ سے بھی ہمارا عدالتی نظام بہت دباؤ میں آیا ہے, کوئی مانے یا نہ مانے. بہت سے ریئیکشن, بہت سے ریمارکس, بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو سب جانتے ہیں کہ تحریک انصاف اور عمران خان کی تقریروں کی وجہ سے ہمارا عدالتی نظام شدید دباؤ کا شکار ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ جو کچھ بھی آج اداروں کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں تحریک انصاف کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے؟ پہلی بار پاکستان میں میرے خیال میں اداروں نے کام شروع کیا ہے, اور وہ صرف عمران خان کی وجہ سے. ورنہ آج جو ادارے کام کر رہے ہیں, نیب بھی ایکشن میں آ گیا, بی آر بھی ایکشن میں آ گیا, سارے عدالتیں, پورا نظام, تو یہ ہمارا ہی ایکشن تھا. ورنہ اگر ہم بھی خاموش ہوتے تو میرا خیال ہے کہ بس جو رہی صحیح کثر تھی وہ بس اب بادشاہت میں چلی جاتی, کیونکہ ان کی تو باریاں تھی, اور یہی باریاں اب بھی آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہی تو شکر کرے پاکستانی عوام کی خوش قسمتی ہے کہ کوئی ایک پارٹی تو آ گئی جو ان کو کاؤنٹر کر سکے. ورنہ یہ بھی نہ ہوتی تو بس یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ جو کاؤنٹر آپ نے کیا اس کا نتیجہ آپ یہ نکل رہا ہے. نہیں, نتیجہ تو یہ آپ مانتے ہیں کہ آپ کی اس ایفرٹ کی وجہ سے عدالتوں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ ہمارا تو شروع سے آخر تک یقین ہے. ہم نے تو آپ کا کیا یقین ہے؟ وہ جو دھاندلی والا تھا اس کے بعد آپ نے ان کے اوپر الزام لگائے, آپ لوگوں نے جب
یاد ہے الیکشنز کے بعد چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے اوپر کہ کتنے سستے بکے الیکشن کمیشن کے حوالے سے بڑے کے حوالے سے کون سا ادارہ جو ہے آپ کے الزامات کی زد سے جی خواجہ صاحب آپ کے خیال میں تحریک انصاف کا جو طرز سیاست ہے کیا وہ ہمارے اداروں پر دباؤ کا سبب ہے؟ میرے خیال سے بالکل دباؤ کا سبب ہے، اور انہوں نے بہت سے اداروں کو پریشر کیا ہے، مگر یہ جو ہے اس کا ریزلٹس میرے خیال سے ایٹ اینڈ آف دی ڈے بہت خراب نکلیں گے، کیونکہ جو چیز پارلیمان میں ہونی تھی وہ اب عدالتوں میں چلی گئی ہے، اور پارلیمان میں 6 مہینے ہم نے ٹی او آر کر کے گزارے ہیں۔ مطلب کہنے کا چلے آپ ایسا کریں کہ جنرلوں نے جنہوں نے کرپشنز کی ہیں اس کے نام لے کر ان کے خلاف عدالتوں میں جائیں، تو شروع آپ نہیں جا سکتے ہیں، آپ نہیں جا سکتے۔ آپ نے دیکھیں، آپ نے یہ جو چیزیں جس طرف جا رہی ہیں، ٹھیک ہے انصاف ہونا چاہیے، ہمیں اعتماد ہے، مگر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پاکستان کے لیے کوئی نیک شگون نہیں ہے، یہ نیک شگون نہیں ہے۔ چودھری اسد الرحمان صاحب آپ تو قانون دان بھی ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کے یہ بھی میاں صاحب پہ چڑھائی اس نے کی تھی 2 مرتبہ۔ نہیں، آپ کے اپنے اختلافات پارٹی کے اندر ایک جمہوری انداز سے اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، مگر آپ سمجھتے ہیں کہ حکمران جماعت کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے اپنے رویوں اور پالیسیوں میں، اور خاص کر عدالتی نظام کے حوالے سے، کیونکہ آپ کی جماعت کی بھی تاریخ کوئی اتنی درخشندہ نہیں ہے سپریم کورٹ کی عزت اور ساکھ کے حوالے سے؟ دیکھیے جی، میں سمجھتا ہوں کہ 1958 کے مارشل لا سے، بلکہ میں اس سے بھی پہلے کہتا ہوں کہ جب وہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا تھا غلام محمد صاحب کی طرف سے، اس کے بعد میں جو فیصلہ آیا فیڈرل کورٹ کا، تو اس کے بعد سے ہی یہ وہ بھی دباؤ کا نتیجہ تھا، اور جسٹس منیر نے مرحوم چیف جسٹس نے ریٹائر ہونے کے بعد کہا اگر میں وہ فیصلہ نہ دیتا تو مانا نہ جاتا، یعنی انہوں نے یہ جسٹیفیکیشن نہیں دی کہ وہ فیصلہ صحیح تھا، بلکہ کہا کہ وہ مانا نہیں جائے گا، اس کا مطلب وہ بھی دباؤ کا جان چکی ہے کہ بغیر دباؤ کے فیصلہ نہیں ملتے۔ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بطور قوم کے ہمیں یہ کلچر پیدا کرنا چاہیے کہ ہمیں فیصلے اگر وہ ہمیں پسند نہ بھی ہوں تو وہ ہمیں قبول کرنا چاہیے۔ رول آف لا اس کو کہتے ہیں، اور رول آف جو کورٹ کا احترام جو ہے، کنٹیمپٹ آف کورٹ کا قانون بھی اس لیے بنایا گیا تھا کہ عدالتوں کا احترام ہونا چاہیے، یعنی اس لیے کہ اگر عدالتوں پر لوگوں کو اعتماد نہیں رہے گا تو پھر لوگ اپنے فیصلے عدالتوں سے باہر کریں گے، اور وہ کسی کام کے لیے اچھا نہیں ہوتا کہ لوگ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں اور عدالتوں سے باہر۔ جس طرح کوئی شخص یہ کہے کہ ان کے پاس ثبوت تو کوئی نہیں ہے، ثبوت تو تھیلوں میں بند ہیں، لیکن میں نے دھرنا دے دیا ہے اور ادھر پارلیمنٹ پر چڑھائی کر دی ہے، ثبوت ابھی تھیلوں میں ہے، وہ ثبوت نکلے بھی نہیں، وہ سپریم بہت بڑی ایک بات ہے۔ اچھا کریم سدیقی صاحب، آپ کیونکہ کورٹ رپورٹنگ کرتے رہے کافی عرصے تک، آپ کی رائے میں کیا جتنا بھی یہ پاناما کے حوالے سے ایک ہیئرنگ ہوئی ہے، جو سماعت ہوئی ہے، آپ کو ایسا لگا کہ ہمارا جو عدالت ہے وہ کسی دباؤ کے ماحول میں یہ سب کچھ کر رہی ہے؟ متی اللہ جان، میں بڑا مشکل کام ہے ہم لوگ، لیکن ایک بات ٹھیک تھی، ایک واضح پریشر ججز کے اوپر نظر آتا تھا۔ اب وہ کس چیز کا پریشر تھا؟ وہ پولیٹیکل پریشر تھا، وہ کسی نادیدہ قوت کا پریشر تھا، کون سا پریشر تھا؟ یا وہ آئین کا پریشر تھا؟ جب وہ آئین کا پریشر تھا، مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ، لیکن بہرحال دباؤ میں محسوس ہوتے تھے۔ اب وہ پولیٹیکل پریشر کیونکہ دونوں بڑی پولیٹیکل پارٹیز کی وجہ سے تھا، کوئی سرا مل نہیں رہا تھا، کوئی بات بن نہیں پا رہی تھی، کیا کہانی تھی مطلب مجھے نہیں، لیکن آپ کو ایک پریشر ویزیبل نظر آتا تھا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اب پہلی مرتبہ ہوا کہ ایک مقدمے کی سماعت کے دوران ایک جج صاحب کو ہارٹ کی تکلیف ہو گئی، ظاہر ہے کوئی نہ کوئی یا اوور ورک ہو گیا یا کیا ہو گیا، مطلب میں تو اس مقدمے کی بات کر رہا ہوں نا۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ ججمنٹس اب دیکھ لیں، وہ دیکھیں کہ جیسے عظمت سید شیخ نے کہا کہ میڈیا ایسے لگتا تھا کہ جو ہے وہ عدالت کے اندر گھس گیا اور باہر سے پریشرز برداشت کیے جاتے تھے، اور جس قسم کے آتے، اور آج جس قسم کے ریمارکس ہمیں سننے کو مل رہے ہیں۔ لیکن اب جو ہے نا اور بہت سارے سوال، اب آپ نے مجھے یاد کروا دیا نا ایک اور سوال بھی میرا، کہ جب پہلی سماعت کے اوپر ہوئی اور کہا گیا کہ ان کے کریڈینشلز ہم نے چیک کروائے ہیں جن کے نام بھجوائے گئے اور اس میں کچھ جو ہے وہ درست نہیں تھے،
اب سوال اب آ گیا کہ بھئی آپ نے کس سے کریڈینشیل چیک کریڈینشیل چیک وہ کروایا کون سا آرڈر تھا، وہ کس کے ذریعے کروایا گیا؟ کچھ انٹیلیجنس، اگر انٹیلیجنس کے ذریعے کروایا گیا تو کون سا قانون آپ کو اور اس کی انٹیلیجنس اجازت کا دیتا ہے؟ نام بھی لیا گیا، اور پھر بلال رسول کو کس نے انٹیلیجنس نے ویٹ کیا؟ یہ بہت سے سوال ہیں، یہ بہت سارے بہت سوالات شکریہ ہیں، تو قیوم اس کے صدیقی لیے صاحب، فیکٹس جو ہے انجینئر سامنے احمد آنے اللہ خلیل چاہیے۔ صاحب اور کریم خواجہ صاحب اور چودھری اسد الرحمان صاحب۔ نہال ہاشمی تو عدالت میں پیش ہو گیا، اب اگلے ہفتے پھر ان کی پیشی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس حد تک اپنے آپ کو اس سنگین الزامات سے چھڑا پائیں گے، اور ایک ہدایت یہ بھی ہے کہ ان کے خلاف فوجداری جو قانون یا دفعات لگتی ہیں ان کا بھی جائزہ لیا جائے۔ دوسری طرف واٹس ایپ ٹیلی فون کال کی جو سٹوری ہے وہ شاید کسی ایک معزز جج کے ایک ریمارکس کے ذریعے شاید اتنی آسانی سے ختم نہیں ہو پائے گی، کیونکہ ٹیلی فون کے اوپر سرکاری محکموں کو رابطے کر کے انہیں کسی قسم کی بھی ہدایات دینا شاید سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے یا کسی بھی عدلیہ کے رکن کے شایان شان بھی نہیں، اور ان کے ضابطۂ اخلاق کے بھی برخلاف ہے۔ اپنا گریبان سے اتنا ہی، مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔